वेलकम टू महाकिड्स टीव्ही। कृपया आपल्या चॅनलला सबस्क्राइब करून सपोर्ट करा। आज आपण शिकणार आहोत छ छ ची 14 खडी। छ छ छत्रीचा। छ छ ला कानात छा। छ ला पहिली विलांटी छी। छ ला दुसरी विलांटी छी। छ ला पहिला उकार छू। छ ला दुसरा उकार छू। छ वर एक मात्रा छे। छ वर अर्धा चंद्र छा। छ वर दोन मात्रे छै। छ ला काना एक मात्रा छो। छ ला काना वर अर्धा चंद्र छ्वा। छ ला काना दोन मात्रे छौ। छ वर अनुस्वार छम। छ च्या पुढे विसर्ग छहा। छ छा छी छी छू छू छे छा छै छो छ्वा छौ छम छहा। कृपया चॅनलला सबस्क्राइब करून सपोर्ट करा। धन्यवाद।